पीपल्स डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत मुखालिफ तहरीक पीपल्स पार्टी पंजाब की सियासत में मुतहरिक। मरकजी सेक्रेटरी इतलात MNA नफीसा शाह का दौरा चनियोट। मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी इतलात पलविशा खान और वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी पंजाब चौधरी मंजूर भी हमरा थे। फैसलाबाद कमालपुर इंटरचेंज पर शानदार इस्तकबाल। कारकुनों से खिताब में कहा, अवामी फलाह के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपोजिशन की तमाम सियासी जमातों को एक छत तले जमा किया। अब हमारा ये पैगाम है कि अवाम घरों से बाहर निकले। अवाम हकीकी सियासी क़यादत के मुंतज़िर हैं। नया पाकिस्तान खोखला नारा और अवाम के साथ धोखा है। चनियोट जैसी खस्ताहाल सड़क पूरे सिंध में नहीं। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की चनियोट में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, जब भी बिलावल रैली, एहतजाज या बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पिंडी में मनाने का ऐलान करे, नैब नोटिस भेज देता है। APC का सेहरा भी नौजवान लीडर बिलावल के साथ है। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का दौरा चनियोट। डॉक्टर नफीसा शाह ने जिले अहदेदारों में नोटिफिकेशन तकसीम किए। साबिक MNA अनायत शाह के डेरे पर आमद। कारकुनान के हमरा अशाया में शिरकत की। कम आमदन खर्चे ज्यादा, इस पर बिजली की कीमतों में भी मुसलसल इजाफा। फी यूनिट मजीद ₹1.62 बढ़ाने की मंजूरी। नेपरा ने अवाम पर फिर बिजली गिरा दी। मजदूर तबके के साथ ताजिर बरादरी ने भी सर पकड़ लिए। पैदावारी लागत बढ़ने से प्रोडक्ट की कीमत भी बढ़ जाती है। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स सिकंदरी आसम ने कीमतों में इजाफा मुस्तरद किया। हवाई सफर के ख्वाहिशमंद जेब मजीद ढीली करने को हो जाए तैयार। PIA ने टिकट्स की कीमतें बढ़ा दी। फैसलाबाद से कराची जाने वालों को 8,000 की टिकट 11,000 में मिलेगी। अवाम ने इजाफा मुस्तरद कर दिया। मिनिस्ट्री हवाबाजी से कीमतों में कमी लाने का मुतालबा किया। फोम की बढ़ती कीमतों पर चनियोट में फर्नीचर साजी से मुंसलिक कारीगर इस्तराप एहतजाज। हाथों में बैनर्स थामे ताजिर रहनुमाओं, दुकानदारों और कारीगरों की नारेबाजी। हुकूमत से फोम की कीमतों में फिलफौर कमी का मुतालबा किया। बुजदार हुकूमत की जानिब से नर्सिंग शोबे के लिए बड़ी खुशखबरी। नर्सिस का सर्विस स्ट्रक्चर अपग्रेड होगा। तरक्कियों के उमूर स्ट्रीमलाइन होंगे। नर्सिंग स्कूलों को नर्सिंग कॉलेजेस में अपग्रेड किया जाएगा। हॉस्टल भी बनाए जाएंगे। MPhil और PhD के लिए स्कॉलरशिप देने की भी असूली मंजूरी दे दी। काश्तकारों को गन्ने की अदायगी में कटौती पर सजाओं में मजीद सख्ती। योमिया जुर्माना कम से कम 10 लाख और ज्यादा से ज्यादा 50 लाख मुकर्रर। शुगर फैक्ट्री कंट्रोल एक्ट की खिलाफ वर्जी पर 2 से 3 साल कैद भी भुगतना पड़ सकती है। पंजाब हुकूमत ने जुर्म नाकाबिले जमानत करार दे दिया। डिप्टी कमिश्नर को एडिशनल कैन कमिश्नर के इख्तियारात दे दिए गए। महाना खसारा 10 करोड़। सब्सिडी बराए नाम डेली वेजर्स और रिटायर्ड मुलाजमीन को अदायगियां रुक गई। वासा फैसलाबाद में बेहतरी के तमाम तर दावे धरे के धरे रह गए। वाजिबुल अदा बिल करोड़ों में महाना तेल के अखराजात भी मुसीबत बन गए। हुकूमत माली मुश्किलात से निकालने के लिए मुआवनत न कर सकी। टोबा में होगी अब सब पर नजर। कारपोरेट सेक्टर के ताउन से सेफ सिटी तर्ज का मंसूबा शुरू करने का फैसला। दाखिली और खारजी रास्तों और अहम शाहराहों पर कैमरे नस्ब होंगे। इब्तदाई मरहले में 50 के करीब कैमरे नस्ब होंगे। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद और MP सईद अहमद सईदी के इजलास में मुशावरत। फैसलाबाद में तजावुजात के खिलाफ सख्त कार्रवाइयों का फैसला। जिला इंतजामिया फैसलाबाद ने एंटी एनक्रोचमेंट सेल बना लिया। कमिश्नर इशरत अली और DC मोहम्मद अली समेत तमाम अफसरान की मीटिंग में शिरकत। तजावुजात के खात्मे के लिए ऑपरेशन तेज करने पर जोर दिया गया। चनियोट शहर की खूबसूरती मांद पड़ने लगी। मुख्तलिफ चौक चौराहों पर लगाए गए मॉडल खस्ता हाल। ताज़ीन और आराइश ना हो सकी। शहरी इंतजामिया की कारकर्दगी से मायूस। पैचवर्क न सड़कों की तामीर मुरम्मत, बेशतर जारी तरक्याती काम सुस्त रवि का शिकार रहे। फैसलाबाद में पंजाब म्यूनिसिपल सर्विसेज प्रोग्राम के तहत मुख्तसर 50% फंड्स खर्च किए गए।
سیکریٹری لوکل گورنمنٹ کے اظہار برہمی، کام جلد از جلد نپٹانے کی ہدایت کی گئی۔ فیصل آباد کے 58 اسکول مڈل سے ہائی میں اپ گریڈ، مگر ہیڈ ماسٹر تعینات ہوئے نہ SST اساتذہ۔ ہر حصے کو پڑھانے کے لیے اساتذہ کی سیٹیں مخصوص ہی نہ کی جا سکی، طلبہ کی پڑھائی متاثر ہونے کا خدشہ۔ فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ اسپتال میں کلر ڈاپلر الٹرا ساؤنڈ مشین خراب، مختلف امراض کی تشخیص کے لیے مریض پریشان۔ کلر ڈاپلر تجویز کردہ مریضوں کو ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ سہولت نہ دے سکا، MS نے مریضوں کو ایمرجنسی وارڈ میں بھیجنا شروع کرا دیا۔ فیصل آباد میں انسداد ڈینگی مہم، میٹروپولیٹن کارپوریشن، فوڈ گرینز اور تانلیہ والا میونسپل کمیٹی کی کارکردگی ناقص قرار۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کے اجلاس میں محکمہ انہار کی کارکردگی پر اظہار تشویش، ڈپٹی کمشنر محمد علی نے سرزنش کر دی، سرویلنس بہتر بنانے کی ہدایت۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے لودھرا پائلٹ پروجیکٹ پر کام جاری، تحصیل اسپتال احمد پور سیال میں یونیسیف کے تعاون سے ہیڈ واشنگ اسٹیشن قائم، AC اسد علی اور CEO LPP ڈاکٹر عبدالصبور نے افتتاح کیا۔ CEO ورلڈ بینک عارف ندیم اور نمائندے محمد اشرف کا دورہ جھنگ، ورلڈ بینک کی ٹیم نے ڈپٹی کمشنر آفس میں ٹڈی دل کے حوالے سے بریفنگ لی۔ ڈپٹی کمشنر طاہر وٹو، ڈائریکٹر زراعت عبدالحمید اور ڈپٹی ڈائریکٹر اختر حسین کی بھی شرکت۔ موسم سرما میں جھنگ کے شہریوں کو ملے گی تازہ مچھلی، تریمو ہیڈ ورکس کے مقام پر 2 لاکھ بچہ مچھلی اسٹاک کرنے کی تیاری مکمل۔ فش بایو ڈائیورسٹی ہیچری میں مصنوعی طریقے سے مچھلی حاصل کر کے قدرتی پانی میں چھوڑی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال فیصل آباد میں کرونا وبا کے دوران کام کرنے والے ڈاکٹرز کی ذہنی نفسیات سے متعلق ورکشاپ، پروفیسر امتیاز ڈوگر نے ڈاکٹرز کو لیکچر دیا، MS ڈاکٹر آصف حمید سلیبی کی بھی شرکت۔ فیصل آباد میں انسداد پولیو مہم کا آخری ڈوز، 4 روز کے دوران 12,40,000 بچوں کے حفاظتی قطرے پلا دیے گئے۔ محکمہ صحت کو گھروں میں نہ ملنے والے 60,000 بچوں کی تلاش، DC تنیوٹ محمد ریاض کی زیر صدارت پولیو مہم کا جائزہ، تمام بچوں کو قطرے پلانے کی ہدایت کی۔ اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اسکولز مانیٹر کریں گے۔ PMIU نے کلاس روم آبزرویشن ٹول کے نام سے موبائل اپلیکیشن متعارف کرا دی۔ AEOs ریئل ٹائم مانیٹرنگ اور کلاسز کی تصاویر اپلوڈ کر سکیں گے۔ فیصل آباد میں ہول سیل کپڑا مارکیٹوں کے تاجروں کی صدر چیمبر رانا سکندری اعظم سے ملاقات، کپڑا مارکیٹوں کی جانب سے انتخابات میں نیشنل گروپ کا ساتھ دینے پر صدر چیمبر نے شکریہ ادا کیا۔ متحدہ جمعیت اہل حدیث کے مرکزی امیر علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری اور ڈپٹی جنرل سیکرٹری پاکستان علماء کونسل علامہ طاہر الحسن کی CT 41 آفس میں آمد، بیورو چیف ظفر ڈوگر نے مختلف شعبہ جات کا دورہ کرایا، علماء کرام نے CT 41 کی کاوشوں کو خوب سراہا۔ ابن مریم اسکول میں 40 طالبات کی گرل گائیڈ اور اسکاؤٹ ٹریننگ ہوگی، طالبات کو سرٹیفکیٹ بھی دیے جائیں گے۔ نون لیگی MPA خالدہ منصور سرٹیفکیٹ تقسیم کریں گی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں شہر کی معروف شاعرہ کائنات احمد کی جانب سے قرآن خطاطی کی نمائش، صدر ایوان صنعت و تجارت رانا سکندر اور بین الاقوامی آرٹسٹ اور گولڈ میڈلسٹ تابش سیالوی کی خصوصی شرکت، فن پاروں میں قرآنی آیات اور اسماء مبارک کو دلکش انداز میں پیش کیا گیا۔ اور فیصل آباد میں یوم دفاع کے حوالے سے 209 چک میں کبڈی ٹورنامنٹ کا فائنل میچ کھیلا گیا۔ کبڈی کا فائنل میچ 209 چک اور 204 کے مابین کھیلا گیا۔ چک 209 نے سخت مقابلے کے بعد 8 پوائنٹ سے میچ اپنے نام کیا۔ سردار بابر ڈوگر، میاں عثمان حفیظ سمیت شہریوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔